शेर की एक दिन की ज़िंदगी, शहादत का एक लम्हा, गीदड़ की 100 साल की ज़िंदगी से लाखों गुना बेहतर है। ये कहना था शेर मैसूर टीपू सुल्तान का, जो आज ही के दिन यानी 4 मई 1799 ईस्वी में उस वक्त के सुपर पावर यानी ब्रिटिश से लड़ते हुए शहादत को कबूल की थी, न कि ब्रिटिश की ग़ुलामी को। और आज ही के दिन आप शहर श्रीरंगापट्टनम में अंग्रेज़ों से मुकाबला करते हुए शहीद हुए थे। नाज़रीन, आप देख रहे हैं रियासत का मशहूर व मकबूल यूट्यूब चैनल बज़्म आईना वकील साहब पोस्ट। सैयद कुदरतुल्लाह क़ादरी वकील साहब एक बार फिर करनूल की इंतहाई ज़रूरी अहम ख़बर के साथ आपके रूबरू हाजिर है। ख़बर ये है कि आज 4 मई 2026 है। आज ही के दिन पूरी दुनिया में टीपू सुल्तान शहीद की यौम शहादत मनाई जाती है। 2026 को 227वीं यौम शहादत यानी 220 पर 60 227th डेथ एनिवर्सरी यौम शहादत मनाई जा रही है। इस मौके पर जनाब जमशेद अली ख़ान शहर करनूल की मशहूर शख्सियत उस सीनियर पॉलिटिकल एनालिस्ट ने हिस्ट्री पर मुख्तसर सी रोशनी डालते हुए टीपू सुल्तान की खिदमत बिलखुसूस मिज़ाइल, जिस तरीके से उन्होंने मिज़ाइल बनाई है और उसकी टेक्नोलॉजी आज तक इस्तेमाल की जा रही है, उसके मुताल्लिक़ उन्होंने तफसील से बताया है। हम चाहते हैं कि आप ये वीडियो मुकम्मल तौर पर देखें ताकि आपको समझ आ सके कि टीपू सुल्तान ने 250 साल क़ब्ल ही किस तरीके से रॉकेट बनाया था, मिज़ाइल बनाया था और आज पूरी दुनिया में उनकी टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करते हुए किस तरीके से जो है जंगें लड़ रही हैं। और आज भी ईरान उन्हीं की बनाई हुई मिसाइल को जो है एक अपने लिए एक मिसाली तौर पर इस्तेमाल कर रहा है। आप देखिए ये खुसूसी रिपोर्ट। सैयद कुदरतुल्लाह क़ादरी वकील साहब को दीजिए इजाज़त। अगर आप हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, बेल बटन दबाना ना भूलें ताकि लेटेस्ट वीडियोस आप तक बआसानी से दस्तयाब हो सके। एक बार फिर हम आपसे अपील करते हैं कि ये वीडियो मुकम्मल तौर पर देखें ताकि आपको टीपू सुल्तान की हस्ती समझ आ सके। अस्सलाम वालेकुम। शेर की एक दिन की ज़िंदगी, शहादत का एक लम्हा, गीदड़ की 100 साल की ज़िंदगी से लाखों गुना बेहतर है। ये कहना था शेर मैसूर टीपू सुल्तान का, जो आज ही के दिन यानी 4 मई 1799 ईस्वी में उस वक्त के सुपर पावर यानी ब्रिटिश से लड़ते हुए शहादत को कबूल की थी, न कि ब्रिटिश की ग़ुलामी को। और आज ही के दिन आप शहर श्रीरंगापट्टनम में अंग्रेज़ों से मुकाबला करते हुए शहीद हुए थे। शेर मैसूर टीपू सुल्तान को शहीद हुए आज 227 साल गुजर चुके हैं, लेकिन आज भी ये शेर दुनिया के कई लोगों के दिलों में बसा हुआ है, राज करता है और हुकूमत करता है। सारी दुनिया शेर मैसूर टीपू सुल्तान को मिसाइल टेक्नोलॉजी का फाउंडर कहती है। हमारे राष्ट्रपति, एक्स राष्ट्रपति डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम शुरुआती ज़िंदगी से ही टीपू सुल्तान से इतना मुतासिर थे कि आगे जाके हिंद सरकार ने उन्हें मिसाइल मैन ऑफ इंडिया के टाइटल से, तखल्लुस से नवाजा। अंग्रेज़ शेर मैसूर टीपू सुल्तान से के मिसाइल से इतना डरते थे, अंग्रेज़ टीपू सुल्तान की मिसाइल टेक्नोलॉजी से इतना घबराते थे, इतना परेशान होते थे कि उस वक्त के ब्रिटिश जर्नल जिनका नाम जॉर्ज हैरिस था, उन्होंने ब्रिटिश कमांडर से ये कहा था कि हम टीपू सुल्तान को सीधी जंग में किसी भी सूरत में, किसी भी हाल में हरा नहीं सकते। तो उन्होंने टीपू सुल्तान को गबन के ज़रिए, रुश्वत के ज़रिए, गद्दारों को ख़रीदा गया और जो सदर मुक़ाम
آپ کا سری پٹنم تھا، اس قلعے کے دروازے کو اچانک سے کھول دیا گیا اور شیر میسور ٹیپو سلطان پہ ایک خطرناک حملہ ہوتا ہے، اور اس خطرناک جنگ میں شیر میسور آج 4 مئی کے دن شہید ہوتے ہیں۔ جب آپ شہید ہوتے ہیں تو برٹش جنرل جارج ہیرس یہ کہتا ہے کہ آج ہندوستان برٹش کا مکمل غلام ہو چکا ہے۔ تب کے کئی اور حکومتیں بھی تھیں، تو یہ سب صاف ظاہر کرتا ہے کہ ٹیپو سلطان ایک واحد بادشاہ تھے جنہوں نے انگریزوں سے مقابلہ کیا، ان کی غلامی کے بدلے میں شہادت کو قبول کی۔ جب آپ شہید ہوتے ہیں تو سری پٹنم میں 6000 ٹیپو سلطان کی میزائلیں موجود تھی۔ یہ صاف ظاہر کرتا ہے اگر آپ پہ غبن نہ ہوتا، آپ پہ دھوکہ نہ ہوتا، تو یہ صرف 500 یا 600 میزائلیں سارے برٹش کو ہندوستان سے دوڑانے کے لیے کافی تھی۔ یہ جب آپ شہید ہوتے ہیں تو آپ کی میزائلیں برٹش میوزیم پہ پہنچاتے ہیں، برٹش کو پہنچاتے ہیں، اور برٹش نے اس کو ریورس انجینئرنگ کے ذریعے آج کے موجودہ برٹش کے میزائلز بناتے ہیں۔ تو یہ جو برٹش کے میزائلز ہیں ٹیپو سلطان کی ریورس ٹیکنالوجی کا نتیجہ ہے۔ فرانس کے امپائرر، فرانس کے نیپولین بوناپارٹی جو کنگ تھے، وہ بھی ٹیپو سلطان سے بہت متاثر تھے، ہمیشہ ٹیپو سلطان کی میزائل کو اسٹڈی کرتے تھے، اور آج بھی جو فرانس کی میزائل ٹیکنالوجی ہے وہ ٹیپو سلطان کی میزائل ٹیکنالوجی کا ایک نمونہ ہے۔ اور لوگ یہاں تک کہتے ہیں کہ آج جو موجودہ ایران کے پاس میزائلیں ہیں، میزائل ٹیکنالوجی ہے، اس میں بھی ٹیپو سلطان کے میزائلوں کی جھلک صاف ظاہر ہوتی ہے۔ حال ہی میں جو ایران کے سپریم لیڈر تھے سید آیت اللہ علی خامنائی صاحب، ہمیشہ سے ایک ٹیپو سلطان کے جملے کو ہمیشہ دہراتے تھے کہ شیر کی ایک دن کی زندگی شہادت کا ایک لمحہ گیدڑ کی 100 سال کی زندگی سے لاکھوں گنا بہتر ہے، اور انہوں نے بھی غلامی کے بدلے میں شہادت کو قبول کیا۔ یہ مثال آج بھی موجود ہے۔ تو یہ چیز دکھا رہی ہے کہ ٹیپو سلطان 1799 سے پہلے، شہادت کے پہلے جو ان کی سوچ تھی، وہ آج کے زمانے کے 2026 کی سوچ، یہ ٹیپو سلطان کی سوچ تھی۔ ٹیپو سلطان کو شہید ہوئے 227 سال گزر چکے ہیں، لیکن آج بھی برٹش آرٹلری میوزیم میں ٹیپو سلطان کی میزائلیں موجود ہیں۔ آج بھی فرانس کے ایگزیبیشن میں، وہاں کے میوزیم میں ٹیپو سلطان کی میزائلیں موجود ہیں۔ یہاں تک کہ آپ کو تعجب ہوگا، امریکہ کے ناسا سینٹر ورجینیا میں بھی ٹیپو سلطان کی میزائلیں آج بھی موجود ہیں، امریکہ ناسا کی گیلری میں۔ یہ چیزیں صاف دکھاتے ہیں کہ ٹیپو سلطان آگے کی سوچ رکھنے والے بادشاہ تھے۔ ان کو دھوکے سے، غبن سے، جلن اس سے ان کو جو ہے شہید کیا گیا، ورنہ انگریز ہندوستان میں اپنے قدم کبھی نہیں جما سکتے تھے۔ میں بزم آئینہ کی طرف سے، میں جمشید علی خان، بزم آئینہ کے ایڈیٹر قدرت اللہ قادری جو ایڈوکیٹ بھی ہیں، ان سے اور تمام بزم آئینہ کے ویور سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ آپ ہسٹری کو کبھی بھی نہ بھولیں۔ ہسٹری از ناٹ فار سیل، ہسٹری از ریپیٹڈ۔ آج وہی ہسٹری آج بھی ریپیٹ ہو رہی ہے۔ تو میں تمام نوجوانوں سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ آپ کم سے کم ایک بار، ایک لمحہ ان شہید ہونے والوں کے بارے میں بھی سوچئے اور ان کو پڑھیے، تاکہ آنے والے جنریشن کو اس کا بہت بڑا فائدہ ہوگا۔ میں آپ سے جو ہے اجازت چاہتا ہوں، اور خاص کر کے بزم آئینہ سے بھی شکریہ۔ خدا حافظ۔